So बच्चों, let us start with the first lecture of our module on components of the hot zone. तो पिछले लेक्चर्स में हमने हॉट जोन के कुछ मटेरियल्स को टच किया है। याद है आपको कौन कौन से हमने टच किए हैं? सबसे पहले तो हॉट जोन का मकसद क्या है? हॉट जोन में जो कुछ भी हो रहा है उसका मकसद है हीट जनरेट करना। तो उसके लिए हमें कौन सा मटेरियल चाहिए? उसके लिए हमें फिसाइल मटेरियल चाहिए जो कि फिशन हो उसमें और उसके नतीजे में हीट जनरेट हो। तो एक तो हो गया फिसाइल मटेरियल जो कि हमारा फ्यूल एलिमेंट में है। और कौन सा हमने टच किया है? गुड, हमने मॉडरेटर टच किया है और उसका काम यह है कि थर्मल रिएक्टर्स में वो जो न्यूट्रॉन्स फिशन के नतीजे में निकल रहे हैं उनको स्लो डाउन करे। और एक और हमने टच किया है, वो कौन सा है? वो है पॉइजन, जो कंट्रोल मटेरियल्स। उनका काम यह है कि अगर किसी वजह से न्यूक्लियर रिएक्टर में टेम्परेचर्स हाई हो रहे हों तो वो न्यूट्रॉन्स को फिशन ना होने दे बल्कि एब्जॉर्ब करके और कैप्चर कर ले, एब्जॉर्ब करे फिर कैप्चर कर ले। इसके अलावा भी और मटेरियल्स होते हैं और ये जो स्केच है यहाँ पे ये स्केच बेसिकली हमें उन मटेरियल्स के मुतालिक ये इंडिकेट कर रहा है। कंट्रोल रॉड जो हमारा पॉइजनस मटेरियल है, फ्यूल एलिमेंट ये हमारा वो मटेरियल है इसमें जो कि फिशन करेगा। मॉडरेटर, मॉडरेटर वो जो फिशन के ज़रिए में न्यूट्रॉन्स जनरेट होते हैं उनको स्लो डाउन करे। और फिर ये हमारी सेफ्टी के लिए सबसे पहले वो मटेरियल जो न्यूट्रॉन्स को सिस्टम से बाहर ना निकलने दें, यानी रिफ्लेक्टिंग मटेरियल्स, और उसके बाद शील्डिंग, ताकि ये सारा इलाका सेफ हो लोगों के काम करने के लिए। ह्यूमन जो लाइफ है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, उनके लिए ये सेफ हो। तो ये 1 2 3 4 5 डिफरेंट किस्म के मटेरियल्स हमने, या ये 5 लिखे हुए हैं, छुपे हुए इसमें एक और भी है। तो ये 6 मटेरियल्स हमने इस मॉड्यूल में डिस्कस करने। वी विल स्टार्ट विद द फ्यूल एलिमेंट। इससे पहले कि हम इसको शुरू करें, हम थोड़ी सी चीज़ें जो बेसिक हैं और हम टच भी कर चुके हैं उनको रिकैप कर लें कि फ्यूल का मकसद क्या है। फ्यूल इज़ यूज इन द न्यूक्लियर रिएक्टर फॉर व्हाट? कि वो फिशन करे, टू अंडरगो फिशन। और फिशन कैसा करे? कि एक चेन रिएक्शन को सस्टेन कर सके, या अनकंट्रोल्ड ना हो बल्कि चेन रिएक्शन हो। एक फिशन हो, उसके नतीजे में एक और हो, उसके नतीजे में एक और हो। तो जो हीट जनरेट पहले दिन हो रही है वही हीट जनरेट 365वें दिन भी हो, 1 साल के बाद भी हो। और इसके नतीजे में जो हीट प्रोड्यूस हो रही है वो फिर क्या करें? उस हीट को हम यूटिलाइज करें बिजली पैदा करने के लिए, जैसे कि हम किसी भी पावर प्लांट में करते हैं, चाहे वो ऑयल से चलने वाला हो, नेचुरल गैस से चलने वाला हो, कोल से चलने वाला हो। ठीक? तो turbines in the power station convert this heat into electricity. This is basic simple principle. जो न्यूक्लियर फ्यूल्स इस्तेमाल, जो मटेरियल, जो आइसोटोप्स दे आर यूज्ड एज न्यूक्लियर फ्यूल, कौन कौन से पढ़े हैं हमने? यूरेनियम 235। यूरेनियम 235 हमें कहाँ से मिलता है? फ्रॉम नेचर। ये हमारी ज़मीन में मौजूद है। कोई ख़ास बात इसके मुताल्लिक? दिस इज़ द ओनली नेचुरली अकरिंग आइसोटोप विच अंडरगोज फिशन। ये वो वाहिद आइसोटोप है जो कुदरत में पाया भी जाता है और इसमें फिशन भी होती है। इसके अलावा प्लूटोनियम 239 ये भी फिसाइल मटेरियल है,
اس میں بھی فشن ہوتی ہے، اور لیکن یہ نیچر میں پایا نہیں جاتا. تو دیز آر examples of two fissionable radioactive elements. ایک چیز کا بچوں ہم ریپیٹڈلی ڈسکس بھی کرتے ہیں اور ذہن میں رکھنی ہے کہ فشن ایک نارمل فینومینا نہیں ہے، یہ ایک ایب نارمل انسیڈنس ہے جو ہوتا ہے. پیریوڈک ٹیبل میں 100+ ایلیمنٹس ہیں، ہر ایلیمنٹ کے کتنے آئسوٹوپس ہیں؟ 4-5 سے زیادہ، کوئی 500 کے قریب اگر ہمارے پاس ٹوٹل آئسوٹوپس ہوں یا اس سے بھی زیادہ ہوں، ان میں سے دیر آر جسٹ few of them, very few of them which undergo fission. ٹھیک ہے، اور وہ بھی دونوں، وہ بھی جو چند جاتے ہیں، وہ یہ نہیں کہ وہ ہر نیوٹران جو گھسے گا وہ فشن کر دے گا ان میں، بلکہ ویری اسپیشل ٹائپ آف نیوٹرانس. کون سے نیوٹرانس فشن کرتے ہیں 235 میں؟ کون سے فشن کرتے ہیں؟ جب ہم کہتے ہیں یہ نیوٹران اس نیوٹران سے فرق ہے، تو ماس تو فرق ہو نہیں سکتا، چارج فرق ہو نہیں سکتا، تو کیسے کلاسیفائی کرتے ہیں ہم نیوٹرانس کو؟ ان کی انرجی کے حساب سے. اور فشن کون سے کرتے ہیں 235 میں؟ تھرمل نیوٹرانس، جو کہ آہستہ کر دیے گئے ہوں، جن کی انرجی ان فریکشن آف الیکٹران وولٹس ہو. ٹھیک، فریکشن آف الیکٹران وولٹس ہو. تو دس از فشن از اے ویری انیوژل فینومینا، یہ ایک بہت ہی اسپیشل کیس ہے جس میں فشن ہوتا ہے. میجورٹی آف ریئیکٹرز یہی دونوں استعمال کرتے ہیں، U-235 یا پلوٹونیم 239. کچھ ریئیکٹرز ایسے ہیں جو یورینیم 233 بھی استعمال کرتے ہیں. یہ کہاں سے آتا ہے؟ نیچرلی اکرنگ ہے؟ نہیں. پھر کہاں سے آیا یہ جنریٹ ہوتا ہے. کسی کو یاد ہے جنریٹ کہاں سے ہوتا ہے؟ اٹ از جنریٹڈ فرام تھوریم 232. 232 اگر یہ لکھا ہوا ہے تو یہیں سے گیس لگا لیں، یہیں سے گیس لگا لیں کہ تھوریم میں ایک نیوٹران گھسے گا تو یہ پیدا ہوگا، تو جو اس کا ماس نمبر ہے وہ اس کا مطلب ہے جو اس فسائل کا ماس نمبر ہوگا اس سے ایک کم ماس نمبر ہوگا اس مٹیریل کا جس کو ہم بریڈ کر کے اور اس سے ہم ایک فسائل مٹیریل جنریٹ کریں. ایسے مٹیریل کو کیا کہتے ہیں کہ جس سے فسائل بن جائے، خود فسائل نہ، اس کو کہتے ہیں فرٹائل مٹیریل. تو تھوریم سے ہم تھوریم کے جو سائیکل ہے، اس سائیکل میں اس سائیکل کا پارٹ ایک یہ بھی ہے کہ اس میں ہم ایک نیوٹران کو انجیکٹ کر دیں اور اس کے نتیجے میں تھوریم 232 کنورٹ ہو جاتا ہے انٹو یورینیم 233. تو کچھ ریئیکٹر ایسے ہیں جس میں اس کو سکسیسفلی استعمال کر کے ان ریئیکٹرز کو چلایا گیا، لیکن اس کے ساتھ obviously complications بھی ہیں. Classification of a nuclide according to its neutron cross section. یہ بھی ایک سمری ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں اب تک کہ کلاسیفیکیشن آف اے نیوکلیائڈ کیا چیز ہوتی ہے؟ نیوکلیائڈ وہ جو نیوکلیس میں ہو، نیوکلیس سمجھ لیں، اکارڈنگ ٹو نیوٹران کراس سیکشن. بیس کس پہ کرتا ہے کہ یہ جو نیوکلیس ہے یہ کیسے انٹریکٹ کر رہا ہے ود دا انکمنگ نیوٹران. انکمنگ نیوٹران ہے، ایک ٹارگٹ نیوکلیس میں گھسا آ کے. اب یہ انٹریکشن کیسے ہو رہا ہے؟ یہ انٹریکشن کلاسیفائی کرتا ہے اس نیوکلیائڈ کو. مثال کے طور پہ اگر یہ نیوٹران کیپچر ہو گیا، اگر یہ کیپچر ہو گیا تو اس فینومینا کو ہم میجر کریں گے کیپچر کراس سیکشن سے. کیپچر کراس سیکشن کیا چیز ہوگی کہ اگر ان کمنگ جو ہے وہ ایبزارب ہو اور ایبزارب ہو کے اندر کھو جائے، کچھ نہ کرے، پھر گم ہو جائے، خاموش بیٹھ جائے، ٹھیک ہے، اس کو ہم کہیں گے کیپچر. کیپ دا نیوٹران ان اٹس نیوکلیس. اور ایسے مٹیریل کیا ہوتے ہیں؟ یہ پوائزن ہوتے ہیں فار نیوٹرانس. پوائزن کا مطلب کیا ہوا
کہ یہ फिशन को होने नहीं देते। जो न्यूट्रॉन कीमती है क्योंकि हमने न्यूट्रॉन चाहिए हमें फिशन के लिए, लेकिन ये क्या करते हैं, ये उस कीमती न्यूट्रॉन को लेते हैं और अपने अंदर लेके बैठ जाते हैं, गायब कर देते हैं रास्ते से। तो इन अ वे ये हमारे फिशन को स्लो डाउन कर रहे हैं। जो चीज़ स्लो डाउन करती है उसको पॉइजन कहते हैं। इसका ऑपोजिट है कैटलिस्ट्स, कि जो रिएक्शंस को फास्ट करते हैं, वो रिएक्शन को तेज करते हैं, पॉइजन स्लो करते हैं। तो बेसिकली ये मटेरियल वो होते हैं जो कंट्रोल करते हैं रिएक्टिविटी को ऑफ ए रिएक्टर। रेड का मतलब भी यही कि हीट जनरेट हो रही है। अब इस केस में क्या है कि अगर न्यूट्रॉन एंटर होता है न्यूक्लियस में, यहाँ भी एंटर हो रहा है, यहाँ एंटर होता है न्यूक्लियस में, और एंटर होके वो न्यूक्लियस को अनस्टेबल कर दे और फिर न्यूक्लियस टूट के फिशन रिएक्शन टेक्स प्लेस, तो फिर इस चीज को मेजर करते हैं हम, या इसको हम क्लासिफाई करते हैं एज फिशन क्रॉस सेक्शन, उस न्यूक्लियाइट का, उस न्यूक्लियस का फिशन क्रॉस सेक्शन। और जो मटेरियल इस काम में अच्छे हैं, जिनका ये चीज ज्यादा है, वो फिर हमारे हो जाते हैं न्यूक्लियर फ्यूल। इनमें फिशन, क्योंकि इनका फिशन क्रॉस सेक्शन ज्यादा है तो प्रोबेबिलिटी फिशन रिएक्शन की ज्यादा है, एंड दीज आर यूज्ड एज न्यूक्लियर फ्यूल। एंड देन एक तीसरी नस्ल है जो कि एब्जॉर्ब नहीं करते, उन करीब न्यूट्रॉन आया, उन्होंने धक्का देके उसको वापस भेज दिया। तो अब न्यूट्रॉन सिस्टम में मौजूद है, सिर्फ क्या है कि न्यूट्रॉन ने अपनी एनर्जी इनको दे दी। तो ऐसे मटेरियल्स को जो हम क्लासिफाई करते हैं वो उनके स्कैटर क्रॉस सेक्शन से करते हैं, कि उनको न्यूट्रॉन को स्कैटर करने की उनकी सलाहियत क्या है, और ये मटेरियल कहलाते हैं मॉडरेटर्स। ये 3 मटेरियल हमने पढ़े हैं अब तक, इनको कहीं ना कहीं टच किया है, इन्हीं की ये समरी यहाँ पर मौजूद है। जो कुछ अभी हमने डिस्कस किया था उसी में से एक चीज के लिए एक टर्म है कैप्चर के लिए, पैरासिटिक कैप्चर। व्हाट इज अ पैरासाइट? पैरासाइट क्या होता है? आपने देखा होगा कि एक दरख्त है, उस दरख्त पे एक बेल चढ़ी हुई और उस बेल का कोई जड़ नहीं है जमीन में, तो उस बेल ने क्या किया, अपनी जड़ें उस पेड़ के अंदर घुसा दी हैं। अब पेड़ क्या कर रहा है, वो जमीन से न्यूट्रिएंट्स ले रहा है, कन्वर्ट कर रहा है, कोई फोटोसिंथेसिस से चीज़ों को अपनी ग़िज़ा पैदा कर रहा है, और ये बेल क्या कर रही है, ये उसकी बनी बनाई ग़िज़ा को खींच रही है और चूस रही है उसकी ताकत को, और ख़ुद ज़िंदा है। तो दूसरे लफ्ज़ों में पैरासाइट्स वो चीज़ें होती हैं जो तैयार शुदा माल किसी से ले और अपने अंदर कैप्चर करके हज़म कर ले, यूज़ कर ले उसको। दिस इज़ पैरासिटिक कैप्चर, काम की चीज़ ले और दबा जाए। न्यूट्रॉन कैप्चर इन ए रिएक्टर नॉट फॉलोड बाय फिशन। फिशन हमारे काम की चीज थी। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है कि ये वो मटेरियल हैं जिन्होंने के कैप न्यूट्रॉन निकला एक फिशन के नतीजे में। जो न्यूट्रॉन निकला था उसने अब एक फिशन करना था, लेकिन ये रास्ते में आके खड़े हो गए, इन्होंने लिया न्यूट्रॉन और भाग गए सिस्टम से। भागने का मतलब क्या, न्यूट्रॉन गायब कर दिया, न्यूट्रॉन इन्होंने गायब कर दिया। वो न्यूट्रॉन फिशन नहीं कर सकता, तो हमारा न्यूट्रॉन काम से गया, काम की चीज इन्होंने ले ली। तो दिस इज पैरासिटिक कैप्चर। ये वाली प्रॉपर्टी हमारे फ्यूल में कैसी होनी चाहिए? क्या हमारे फ्यूल को ये करना चाहिए कि वो न्यूट्रॉन ले और फिशन ना करे? ऑब्वियसली नहीं, ऑब्वियसली नहीं। तो फ्यूल की एक प्रॉपर्टी ये है कि उसका पैरासिटिक कैप्चर क्रॉस सेक्शन बहुत लो हो, वो ये काम ना करे। अगर न्यूट्रॉन एब्जॉर्ब करे तो फिर उसको लेके बैठ ना जाए, पॉइजन न साबित हो, बल्कि वो फिशन करे। ना सिर्फ ये कि खुद वो आइसोटोप ये करे, बल्कि उस आइसोटोप में अगर वो 100% प्योर कोई चीज़ नहीं होती दुनिया में, तो अगर कोई थोड़ी बहुत इम्प्योरिटीज़ भी मौजूद हैं, तो ऐसी इम्प्योरिटीज़ न्यूक्लियर फ्यूल में ना हो, ना वो खुद ये करे, ना उसकी कोई इम्प्योरिटी ये ज़्यादा करे।
इस स्टेज पे हम डिफाइन करते हैं कि रिप्रोडक्शन फैक्टर ऑफ न्यूट्रॉन्स। एक फिशन हुआ, उस फिशन के नतीजे में फिशन फ्रैगमेंट्स बने, ठीक है, कुछ आइसोटोप्स बने, और हमारे पास कुछ न्यूट्रॉन्स भी निकले हैं। तो अब रिप्रोडक्शन फैक्टर क्या है कि जो न्यूट्रॉन्स निकले हैं इन्हीं में से किसी ने फिशन करना है तो करना है ना। तो जितने न्यूट्रॉन्स निकलेंगे एक फिशन के नतीजे में, जितने न्यूट्रॉन्स निकलेंगे उसको हम इंडिकेट करते हैं विद दिस ग्रीक लेटर कॉल्ड न्यू। तो न्यू क्या शो कर रहा है कि फिशन के नतीजे में कितने न्यूट्रॉन्स निकलेंगे। जितने ज्यादा निकलेंगे उतना रिप्रोडक्शन फैक्टर ज्यादा होगा, एटा। जितना न्यू ज्यादा होगा उतना एटा ज्यादा होगा। जितने निकलेंगे ज्यादा उतने ही चांस ये है कि अगला फिशन हमारे पास होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। दो निकलेंगे तो चांसेस दो के हिसाब से, तीन निकलेंगे तो ये चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये क्या चीज है कि एक फिशन के नतीजे में कितने न्यूट्रॉन्स निकल रहे हैं, ठीक है ना। अब निकल तो आए, निकलने के बाद जो भी एब्जॉर्ब हुए हैं क्या सब फिशन कर देंगे? नहीं, इम्कान ये है कि कुछ फिशन करेंगे और कुछ कैप्चर रह जाएंगे। ये वाली चीज, कुछ कैप्चर हो जाएंगे। तो गिवन न्यूक्लियाइड का, गिवन आइसोटोप का ये वाला फ्रैक्शन कैसा है? अगर ये फ्रैक्शन जो है 1 के करीब है तो बहुत अच्छा है। 1 से जितना ये छोटा होगा उतना हमारा रिप्रोडक्शन फैक्टर जो है वो सफर करेगा। न्यूट्रॉन तो निकल आए, लेकिन जब आइसोटोप ने उनको एब्जॉर्ब किया तो सबका फिशन नहीं किया। जितना कम करेगा फिशन उतना रिप्रोडक्शन फैक्टर कम होगा। तो रिप्रोडक्शन फैक्टर इज बेसिकली रेशियो ऑफ fission cross section divided by absorption cross section of the nuclide for that neutron multiplied by the number of neutrons produced per fission। ठीक, सिंपल। तो ये जो है ये रेशियो है कि जितने एब्जॉर्ब हुए उनमें से फिशन कितना करेंगे और ये कितने न्यूट्रॉन्स निकले हैं एक फिशन के नतीजे में। ठीक, ये बात हम पहले ही कर चुके हैं कि न सिर्फ ये कि हमारे फ्यूल का ये चीज़ कम होनी चाहिए, हमारे फ्यूल में टेंडेंसी ये होनी चाहिए कि रेशियो 1 के जितना करीब हो अच्छा है, 1 से बहुत छोटा ना हो। और इसी तरह से वो प्योर प्योर भी होना चाहिए, वो ऐसे आइसोटोप से जो कि हमारे न्यूट्रॉन्स को कैप्चर करके बैठ ना जाए। फॉर गुड न्यूट्रॉन इकोनॉमी, न्यूट्रॉन काम की चीज़ है, पैदा इसलिए किए जा रहे हैं कि फिशन हो ताकि बिजली पैदा हो। अब ज़ाया हो गए तो बुरी बात। लेट अस कम टू आवर फर्स्ट न्यूक्लियर फ्यूल विच इज़ यूरेनियम। बच्चों ये दो आइसोटोप्स यहाँ यूरेनियम के लिखे हुए हैं, अभी इसकी बात बाद में करते हैं। ये दो लिखे हुए हैं, ये दो कौन कौन से हैं? ये दो वो हैं जो ज़मीन से निकल रहे हैं। ज़्यादा कौन सा है ये वाला? कितना ज़्यादा है? कितना ज़्यादा है? मोर देन 90% ये है। तो ये जिस फ्रैक्शन ऑफ ए परसेंट ज़मीन से निकल रहा है, तो ये दो हैं। मतलब जब ये इतना छोटा है उसके बावजूद यहाँ लिखा हुआ है इसलिए कि फिशन इस नहीं करना है। ये इसलिए लिखा हुआ है कि फिशन तो नहीं करेगा लेकिन जो कुछ भी ज़मीन से निकल रहा है उसकी बाय फार मेजॉरिटी यही है। ठीक, तो फिशन क्रॉस सेक्शन इसका गुड है, 3 डिजिट्स में है, ठीक है ना, ऑलमोस्ट अप्रोचिंग 600, 582। और इसका फिशन क्रॉस सेक्शन नेग्लिजिबल है ही नहीं, ना होने के बराबर है। तो ये फिशन नहीं करेगा, ये फिशन करेगा। रेडिएटिव कैप्चर, अगर ये फर्ज करें ये 6, इसको समझ लें 600 है, इसको 100, इसका मतलब 7 न्यूट्रॉन्स अगर ये एब्जॉर्ब कर रहा है, 7 में से एक को ये लेके बैठ जाएगा और 6 का फिशन कर देगा। तो दिस इज द रेशियो ऑफ फिशन टू कैप्चर। ठीक, इन दोनों को ऐड कर दें तो एब्जॉर्प्शन है, यानी इतने अगर एब्जॉर्ब किए हैं इतने में से
600 शॉर्ट ऑफ 600 फिशन करेंगे और ऑलमोस्ट 100 कैप्चर हो जाएंगे। यहाँ पर कहानी क्या है, जितने एब्जॉर्ब होंगे तकरीबन सभी क्या होंगे भी बहुत कम, इक्का दुक्का ही होंगे, या हंड्रेड्स में हो रहा है ना, हंड्रेड्स में हो रहे हैं, और यहाँ इक्का दुक्का है तो होंगे ही कम, एब्जॉर्ब भी नहीं करेगा ये, ज़्यादा स्कैटर ही करेगा, लेकिन जो होंगे ऑलमोस्ट सारे के सारे कैप्चर हो जाएंगे, ये कुछ नहीं। ठीक। जो नेचुरल यूरेनियम वो बेसिकली इनका वेटेड एवरेज है, इनका वेटेड, अगर ये 90% है और ये कर रहे हैं, और ये 0.7% है ये कर रहे हैं, तो परसेंटेज के हिसाब से जो वेटेड एवरेज है वो यहाँ आ गया। तो बेसिकली अगर हम नेचुरल यूरेनियम इस्तेमाल कर रहे हैं तो चांस ये है कि 8 के करीब एब्जॉर्ब होंगे, 8 में से 4 फिशन करेंगे। तो दिस इज बेसिकली इन्हीं का ही ये वेटेड एवरेज है। व्हाट इज दिस, कि अगर फिशन होगा तो न्यूट्रॉन्स जनरेट कितने होंगे, फिशन अगर होगा तो न्यूट्रॉन्स तकरीबन ऑन एवरेज 2.5 जनरेट होंगे। तो ये बच्चों क्लियर हो गई ये चीज़। लेट अस कम टू दिस, ये जो अलग कलर में एक कॉलम बना हुआ है, दिस इज यूरेनियम 233। तो ये यूरेनियम 233 ये कहाँ से आ गया, ज़मीन में तो यही दोनों होते हैं, ये तो ज़मीन में नहीं होता, तो ये पैदा होता है रिएक्टर्स के अंदर। ये कहाँ से पैदा होता है, कौन सी चीज़ इसको पैदा करती है, ब्रीड करती है, कौन सी चीज़, थोरियम 232 इसको ब्रीड करती है। तो ये थोरियम साइकिल के नतीजे में बनता है। लेट अस सी इसका फिशन क्रॉस सेक्शन, इसका कैप्चर, एब्जॉर्प्शन। ये एब्जॉर्प्शन क्रॉस सेक्शन इससे कम है, एब्जॉर्प्शन क्रॉस सेक्शन इससे कम है, लेकिन जितने भी एब्जॉर्ब होंगे उनमें से फिर रेडिएटिव कैप्चर बहुत, या पैरासिटिक कैप्चर बहुत कम है, मेजॉरिटी ऐसे हैं जो फिशन कर जाएंगे। ठीक है ना। एक फिशन के, इसके एक फिशन के नतीजे में न्यूट्रॉन्स कितने जनरेट होंगे, थोड़े से ज़्यादा, यहाँ इतने हो रहे हैं इस केस में, यहाँ उससे थोड़े से बेहतर है सिचुएशन। सो दिस इज ब्रेड फ्रॉम थोरियम 232। अच्छा, अब हम उस फैक्टर पे आ जाते हैं, हमारा एटा फैक्टर जो है, कि निकल तो आए इतने, निकल तो आए इतने, या इस केस में इतने। अब इसमें से फिशन कितना करेंगे, तो दैट इज बेसिकली इसमें वो रेशियो शामिल हो जाएगा, न्यूक्लियर क्रॉस सेक्शन ऑफ फिशन डिवाइडेड बाय न्यूक्लियर क्रॉस सेक्शन ऑफ एब्जॉर्प्शन, कि फिशन और एब्जॉर्प्शन का क्रॉस सेक्शन वाला फैक्टर शामिल हो जाएगा। तो अल्टीमेटली रिप्रोडक्शन फैक्टर यहाँ मुझे मिल रहा है 2.07, यहाँ मुझे मिल रहा है 2.3। कौन सा न्यूट्रॉन इकोनॉमी के हिसाब से कौन सा बेहतर है, ऑब्वियसली 233 इज बेटर, बेटर न्यूट्रॉन इकोनॉमी। ठीक, बट दिस इज ऑल्सो गुड, नॉट बैड। लेट्स कम टू द एक्चुअल रिएक्टर। आपको ये तस्वीर इसलिए नहीं दिखाई गई कि इसको आप याद कर लें, इसको आप ड्रॉ करना याद रखें, सिर्फ ये बताया जा रहा है कि जिसको हम इतना सिंपल पढ़ रहे हैं कि यूरेनियम डालो फिशन हो जाएगा, जब इसको इंजीनियर डिज़ाइन करते हैं और रिएक्टर में डालते हैं तो इट इज़ अ मच इन्वॉल्व्ड, मच कॉम्प्लिकेटेड, हाईली इंट्रिकेटली डिज़ाइंड असेंबली। तो ये एक फ्यूल रॉड, एक फ्यूल सॉरी एक असेंबली, एक रॉड क्लस्टर है ये, और इसमें से हर एक जो लंबा लंबा नजर आ रहा है वो एक फ्यूल रॉड है, वो एक फ्यूल रॉड है, और हर फ्यूल रॉड के अंदर फिर बहुत से फ्यूल एलिमेंट्स हैं। ठीक है ना। बाकी स्ट्रक्चर इसको सपोर्ट देने के लिए, ऊपर नीचे करने का है, क्योंकि ज़ाहिर यूरेनियम का वजन होता है, तो इसका स्ट्रक्चर भी वैसे ही मजबूत होना चाहिए। ये इसका रफली जो उसका एस्पेक्ट रेशियो बता रहे हैं कि कितना इसका डाया लेंथ कितनी होती है रिएक्टर में। इसमें से किसी एक रॉड को ले लेते हैं और लेट अस सी इट इन डिटेल। ये दो रॉड्स फॉर एग्जांपल करीब करीब दिखाए हुए हैं, इनके दरमियान फासला बहुत ज़्यादा नहीं होता, दरमियान में इनके ये हमारे पास जो फ्लो मटेरियल हो रहा है, ये पानी है, ये पानी है H2O विच इज़ द कूलेंट, न सिर्फ कूलेंट बट ऑल्सो मॉडरेटर।
یہ کولنٹ کا بھی کام دے رہا ہے، یہ ماڈریٹر کا بھی، یہ گرمی جو پیدا ہوتی ہے وہ لے کے جا رہا ہے، اور جو نیوٹرونس یہاں جنریٹ ہو رہے ہیں وہ ہائی انرجی ہیں، جب وہ یہاں سے نکلیں گے تو یہ ان کو ماڈریٹ کرے گا، پھر وہ تھرمل ماڈریٹ ہو کے اس میں گھس جائیں یا فیشن کر دیں، جو ادھر سے نکلیں اس میں سے گھس کے ماڈریٹ ہوں پھر یہاں گھس جائیں یا فیشن کر دیں۔ باقی جو یہ چیز ہے، یہ والی چیز، یہ ہمارے پاس یورینیم ٹرائی آکسائڈ UO3، یعنی یہ اب یورینیم نہیں، یورینیم کا کمپاؤنڈ ہے، اس کی پیلٹس ہیں جو پاپولر ہے ایز اے فیول۔ کیوں یورینیم استعمال نہیں کرتے، یورینیم آکسائڈ کرتے ہیں، وی ول سی ان اے منٹ۔ باقی یہ ہمارا سارا چیمبر گیس ٹائٹ ایک شیل ہے، اور اس کے اوپر یہ جو یلو رنگ کی ایک نظر آ رہا ہے شیل سا، ایک ٹیوب کے جو وال ہے، یہ دس از زرکالوئے، یہ زرکونیم ایلوئے ہے، یہ زرکونیم ایلوئے ہے، اور درمیان پر کوئی نہ کوئی اور مٹیریلز ہیں جو باقی ڈیزائن کا پارٹ ہے، کوئی انسولیشن کی یہ ٹکیاں ہیں، اینڈ کیپس ہیں، سو آن۔ رفلی یہ اگر ملی میٹرز میں ہے، آلموسٹ سینٹی میٹر، تو یہ چیز کئی میٹر لمبی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ لیٹ اس کم، اس کو ہم اب ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں کہ فیول ایلیمنٹ کنسسٹ آف واٹ، کور، یہ ریڈ کلر کی جو چیزیں یہ ہماری کور ہے، دس از دا فشنیبل مٹیریل ان ڈائلیوینٹ۔ اب یہ کیا ہے، یہ U235 فار ایگزامپل اس میں اگر ہے تو 100% یہ نہیں ہے، پہلی چیز تو اس میں یہاں پر یورینیم ٹرائی آکسائڈ آ گیا تو آکسیجن بھی آ گئی ہے، اس کے علاوہ سارا کا سارا 235 نہیں ہے بلکہ 238 بھی اس میں کافی ہے، تو یہ ہمارا نیوکلیر فیول ہے ڈائلیوٹیڈ فارم میں۔ کلیڈنگ، یہ جو یلو کلر کی جو شیل نظر آ رہا ہے، دس از کلیڈنگ، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کلیڈنگ کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس جو یہ فیول راڈز، یہ فیول ہے ایکچولی، اس کو اس انوائرمنٹ سے دور رکھ کے زنگ نہ لگے، یہ پانی ہے نا، یورینیم ری ایکٹیو ہے، تو اس کا اس کے ساتھ وہ سیف رہے، یہ چیز پھیلے نہیں ہر طرف، یہ کنفائنڈ رہے، جو نیوکلیر فیول ہے کنفائنڈ رہے اپنی جگہ پہ، ٹھیک۔ اس کی جو پروڈکٹس نکلیں گی فشن کی وہ بھی پھر اندر ہی رہیں گی، وہ بھی کنفائنڈ رہے، وہ پھیلے نہیں ہر جگہ۔ تو اس ٹیوب کا کام یہ ہے کنٹین رکھنا، کس کا ٹیوب ہے یہ؟ زرکونیم ایلوئے کا، زرکالوئے، زرکونیم ایلوئے کا یہاں دکھایا ہوا ہے، اور بھی مٹیریل ہوتے ہیں بٹ ون آف دا مٹیریل ہے زرکونیم، یوز زرکالوئے۔ تو فیول از فشنیبل مٹیریل ان ڈائلوینٹ پروٹیکٹڈ بائی کلیڈنگ، کس چیز سے پروٹیکٹ کر رہے ہیں؟ پانی سے۔ کیوں پروٹیکٹ کر رہے ہیں؟ زنگ نہ لگے، پھیل نہ جائے، پروڈکٹس نہ پھیل جائیں۔ پروڈکٹس بھی کوئی کتنی ہے، 60-70 پروڈکٹ نکل سکتی ہیں نا، آلموسٹ 60۔ فشن اگر ہوگا تو کیا بنے گا؟ ڈاٹر پروڈکٹس بہت سی بن سکتی ہیں، ہر ایک کی پراپرٹی کروجن کی فرق ہے، ہر ایک کی ریڈیو ایکٹیویٹی فرق ہے، تو ہم نے یہ ہمارا جو زرکالوئے کا جو شیل ہے وہ اس نے اس کو کنفائن رکھا ہوا ہے۔ ان بریڈر ریئیکٹرز فرٹائل مٹیریل از مکسڈ وتھ فیول، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پر بریڈر ریئیکٹر میں یہاں ہم نے فسائل ڈالنا ہے یا فرٹائل؟ فرٹائل ڈالنا ہے، لیکن فرٹائل کو بھی تو نیوٹرون چاہیے، وہ کہاں سے ملیں گے؟ تو فرٹائل از مکسڈ وتھ فیول، وتھ فسائل مٹیریل۔ چلیں، سلیکشن کرائٹیریا کیسے ہم سلیکٹ کرتے ہیں؟ جب ہم ریئیکٹر بناتے ہیں ٹو پروڈیوس پاور، ایک تو یہ مقصد ہے، ریئیکٹر کے مقصد یہ ہو سکتا ہے نا کہ پاور جنریٹ کریں، بیسک مقصد یہی ہے، یا یہ کہ ٹو بریڈ یا فشنیبل مٹیریل بنائے، وہ ہمارے بریڈر ریئیکٹرز ہیں، کہ ہم فرٹائل ڈالیں اور فسائل بنائیں، ٹھیک ہے نا، دو مقصد تو یہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب ہم فیول سلیکٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس ریئیکٹر کے ڈیزائن کے لیے اور بھی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، جن میں سے چند کا یہاں ذکر ہے۔ پہلی چیز تو یہ کہ ہم نے نیوٹرون کون سے استعمال کرنے، تھرمل کرنے، انٹرمیڈیٹ کرنے، فاسٹ۔ اگر پاور جنریٹ کرنی ہے تو تھرمل پاپولر، بریڈنگ کرنی ہے تو فاسٹ، اس کے بعد ایکسپیریمنٹل ریئیکٹر ہوتے ہیں، میڈیکل یوز کے ہوتے ہیں، آئسوٹوپ بنانے کے ہوتے ہیں، تو ہر ایک کی اپنی ریکوائرمنٹ ہے۔ کور کا ٹیمپریچر کیا ہے؟ دیٹ ول ڈیفائن
کہ ہم فیول کون سا چنیں. اگر کور کا ٹیمپریچر ہائی ہے تو ہمارا فیول ایسا ہونا چاہیے جس کا میلٹنگ پوائنٹ زیادہ ہو. فیول تو یورینیم ہی ہے نا، لیکن یورینیم کا کون سا کمپاؤنڈ؟ یورینیم ایز اے میٹل یا یورینیم آکسائڈ؟ دونوں کا میلٹنگ پوائنٹ فرق ہے. کروسیونیس آف کولنٹ، کہ جس کولنٹ میں یہ استعمال ہو رہا ہے، جس چیز نے ہیٹ کو فشن کی ہیٹ کو لے کے جانا ہے آگے، اس کی ریئیکٹیویٹی کیا ہے. یورینیم ہے تو اس کے ساتھ کیا، یورینیم آکسائڈ ہے تو اس کے ساتھ کیا ہے. اویلیبلٹی آف فیول اینڈ اکنامکس ٹو رن. ہاں، جس ملک میں یہ کام ہو رہا ہے اس کو کون سا فیول اویلیبل ہے، اس کو کون سا اویلیبل ہے. کینیڈا میں فار ایگزامپل یورینیم کی بڑی اچھی اوڈز ہیں، ان کے لیے آسان تھا کہ وہ نیچرل فیول استعمال کر لیں. ہم نے آپٹ کیا ہے کہ ہم سینٹریفیوج کے ذریعے انرچ فیول استعمال کریں. اویلیبلٹی آف فیول اینڈ اکنامکس ٹو رن، الٹیمیٹلی چیز یہیں آتی ہے پاور پلانٹس پہ. اکنامکس ٹو رن، الٹیمیٹلی آپ بجلی کتنی سستی پیدا کریں، اینڈ سو آن سو مینی ادر کرائٹیریا. آبویسلی میکینیکل اسٹرینتھ کیا ہے، اور دوسرے پرابلمز اس کے نتیجے میں جو آتے ہیں فیول کے ڈیکے کے، وہ کیا ہیں. مینی مینی ادر تھنگس. تھرمل ریکوائرمنٹس. اگر یہ فیول راڈ ہے مثال کے طور پہ، کراس سیکشن ہے اس کا، راڈ کا کراس سیکشن ہے، فشن یہاں پر ہوئی ہے تو ہیٹ کا جنریٹ ہوگی یہاں پہ. اب اس ہیٹ نے یہاں سے باہر جانا ہے تو اس کی تھرمل کنڈکٹیوٹی کیسی ہونی چاہیے، ہیٹ ٹرانسفر بٹوین دا فیول سینٹر، یہاں پر اگر فشن ہو رہا ہے، اور یہاں تک. جتنی تیزی سے ہیٹ جائے گی اتنا اچھا، ورنہ یہ گرم ہوتا رہے گا اور وی ہیو پرابلمس. یہ گرم ہے وہ ٹھنڈا، اگر یہ کنڈکٹیوٹی اچھی نہیں ہے. ٹرانسمٹ ہیٹ کوئکلی آؤٹ آف دا فیول سینٹر، جتنی پیدا ہو اور نکل جائے اس سے اچھی کوئی بات نہیں. لارج سرفیس ایریا، جتنا سرفیس ایریا زیادہ ہوگا اتنی کولنگ ایفیشینٹ ہوگی. ہمارے جو گاڑیوں کے جو ریڈیٹرز ہوتے ہیں، کیا دیکھا، پتریاں لگی ہوتی ہیں، وہ پتریاں بیسیکلی ہمارا سرفیس ایریا بڑھا رہی ہوتی ہیں تاکہ ٹھنڈا جلدی ہو. تھن سیکشن جتنا ہوگا اتنا ہیٹ یہاں سے یہاں باہر تیزی سے جائے گی. نو ڈیڈ اسپاٹس، ایسا کوئی اسپاٹ نہ ہو کہ یہ گرم تو ہو رہا ہے لیکن یہاں کولنٹ یہاں تک نہیں پہنچ پا رہا، کولنٹ کے لیے ڈیڈ اینڈ ہے، کولنٹ فلو نہیں ہو پا رہا ہے یہاں سے. ایسا ڈیزائن میں ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. پورلی کول ڈیو ٹو لو کولنٹ سرکولیشن، کوئی علاقہ ایسا نہیں ہونا چاہیے ڈیزائن میں. تو دس از بیسیکلی بوتھ مٹیریل ایز ویل ایز دا ڈیزائن. تھرمل سائیکلنگ، فیول ایسا ہونا چاہیے کہ جب چاہے ہم اسٹارٹ کر سکیں آرام سے، فشن کو ہو جائے، اور جب ہمیں مثال کے طور پہ کوئی ریپیئر مینٹیننس کرنی ہے اور ہم روکنا چاہتے ہیں فشن، تاکہ ہم فشن ریئیکشن کو روکیں، ٹیمپریچر نیچے آئے سسٹم کا، اور ہم کوئی ریپیئر مینٹیننس جو نیسسری ہے وہ کی جا سکے، فیول راڈ چینج کیے جا سکیں جب وہ برن اپ ہو چکے ہیں. برن اپ کی ٹرم استعمال ہوتی ہے جب فیول راڈ سارے مک گئے ہوں، اس میں جو فسائل مٹیریل ہے وہ اب اتنا رہا نہیں ہو کہ وہ صحیح بجلی پیدا کر سکے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ریئیکٹر کو روکتے ہیں، شٹ ڈاؤن کرتے ہیں، پرانی راڈ نکالتے ہیں، نہیں ڈال دیتے ہیں. کروژن ریزسٹنس، کلیئر ٹو ایوری بڈی. ایک کولنٹ ہے ہمارے پاس، ایڈجیسنٹ مٹیریلز ہیں، جہاں فیول رکھا ہے اس کی اپنی ایٹماسفیئر ہے. تو کروژن ویری کریٹیکل تھنگ اینڈ ویری کمپلیکیٹڈ تھنگ ان ریئیکٹرس. ریکوائرمنٹس ٹو بی میٹ، آبویسلی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پیسے کتنے لگیں گے. ہیز ٹو بی منیمم. دو چیزیں ہیں کہ اس کو لگانے کی کاسٹ کیا ہے اور چلانے کی کاسٹ کیا ہے. یہ ڈیسیشنز ملک اپنے اپنے حالات، اپنی اکانومی دیکھتے ہوئے لیتے ہیں. جن کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ پیسے لگانے کا تو ہے لیکن ان کو لانگ ٹرم اکانومی چاہیے، وہ یہ دیکھیں گے کہ کیپٹل کاسٹ زیادہ بھی ہو جائے، رننگ کاسٹ کم ہو. اور بعض ایسے ہوں گے جن کو پاس پیسے لمیٹڈ ہیں تو وہ چاہیں گے کہ ان کو شروع کا خرچہ کم آئے، کسی صورت سے چل جائے اور بجلی پیدا کرے. تو
یہ ڈیزائن ریکوائرمنٹ، فیول کیسے سلیکٹ کرنا ہے. withstand mechanical stresses. Obviously, uranium is a heavy element. تو جو ہمارا فیول راڈس ہیں ان کو میکینیکل اسٹریسز ڈیو ٹو بوتھ ٹیمپریچر سائیکلس. ایریڈیشن ہم دیکھیں گے کہ جب نیوٹران سے چیز ایریڈیٹ ہوتی ہے تو ڈیمیجز آتے ہیں مٹیریل میں. تو ڈیمیج کے کیس میں جو اسٹریسز جنریٹ ہوتی ہیں. ایکسٹرنل لوڈز، ویکننگ بائی برن اپ. ویکننگ بائی برن اپ کا مطلب کیا ہے کہ جب فشن کافی ہو چکی ہے اور فیول استعمال ہو گیا ہے تو اب ایز اے ریزلٹ آف دیٹ ہیٹ بھی کافی نکلی ہے نمبر ون، اور دوسرے اور آئسوٹوپس بھی نکل رہے ہیں. ان آئسوٹوپس کی وجہ سے بھی پرابلم آ سکتے ہیں، ان کی اپنی پراپرٹیز ہیں. اسٹیبل ان ڈائمینشن، اگر میں نے بنایا ہے 11 mm موٹا ڈایا کا راڈ تو وہ 11 mm موٹا ہی رہے. ایسا نہ ہو کہ گرم ٹھنڈا ہو کہ وہ ڈیفارم ہو جائے. میکینیکل پراپرٹیز انڈر آپریٹنگ کنڈیشنز. آپریٹنگ کنڈیشنز مطلب وہ ساری کمپلیکیشن جو یہاں لکھی ہیں، یہ اس کے علاوہ اس میں کروژن بھی شامل ہے، اس میں ریڈیشن بھی شامل ہے، ٹیمپریچر بھی شامل ہے، پریشرز بھی شامل ہیں. ایزی ٹو فیبریکیٹ آبویسلی. کاغذ پہ جتنا مرضی اچھا ڈیزائن کر لیں، بن نہیں پائے تو نہ بن پائے. انسٹال کرنا، انسٹال کی ایزینس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ، بوتھ انیشیل انسٹالیشن بھی اور ریپیئر مینٹیننس کے وقت بھی اور چینج اوور کے وقت بھی. ایک راڈ نکالی اگلی ڈالنی، شوڈ بی کوئک، ایزی ٹو ریموو اینڈ ریپلیس. پروسیس ڈسپوزل، یہ چیزیں ہم نے بار بار ایمفیسائز کی ہیں کہ سب کچھ کر لیا، بجلی پیدا کر لی، اب فیول بیکار ہو گیا لیکن اس کو پھینک نہیں سکتے. ہیز ٹو بی ری پروسیسڈ اینڈ ویری سیفلی ڈسپوزڈ. بڑے اسپیشل ٹریٹمنٹ. اب ہمارے پاس سب سے پہلے تو یورینیم ہو گیا، پلوٹونیم ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ میٹل ہے. میٹلز کی کون سی پراپرٹیز اچھی ہوتی ہیں سیرامکس کے مقابلے میں؟ مثال کے طور پہ تھرمل کنڈکٹیوٹی، ہائی فیسائل ایٹم ڈینسٹی. اگر یورینیم لے رہا ہوں اور یورینیم آکسائڈ لے رہا ہوں تو پر یونٹ ایریا فیشن کس میں زیادہ ہوگی؟ ظاہر ہے جس میں یورینیم زیادہ ہوگا تو آکسائڈ میں یہ کم ہو جائے گی. تو اگر میٹل لوں گا تو چھوٹے ایریا میں فیشن زیادہ ہوگی کیونکہ زیادہ یورینیم کے ایٹم آ جائیں گے. فیبریکیبلٹی، میٹلز کو ہینڈل کرنا، مشین کرنا، شیپ دینا آسان ہے. سیرامکس کو اتنا آسان نہیں ہے مثال کے طور پہ. تو یہ ایڈوانٹیجز ہیں میٹالک فیول. ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے؟ میلٹنگ پوائنٹ. یورینیم کا میلٹنگ پوائنٹ کیا ہے اور یورینیم آکسائڈ کا میلٹنگ پوائنٹ کیا ہے؟ زمین آسمان کا فرق ہے، آلموسٹ دگنے کا فرق. ایریڈیشن انسٹیبلٹی، اگر یورینیم میٹل پہ نیوٹران ایریڈیٹ کر رہا ہے تو کیا کرے گا، اور یورینیم آکسائڈ کو ایریڈیٹ کر رہا ہے تو کیا ہوگا؟ تو میٹلز کا یہ کمزوری ہے، یہ میٹل کی کمزوری ہے. کروژن ریزسٹنس، آبویسلی میٹلز کروڈ ہوتے ہیں، آکسائڈز اتنے آرام سے نہیں ہوتی اگر پانی کی انوائرمنٹ ہے، ہیومڈ انوائرمنٹ ہے، یا آبویسلی انوائرمنٹ ٹو انوائرمنٹ ڈپینڈ کرتا ہے. میٹالک فیولز دے ور یوز، پاس میں یہی استعمال ہوتے تھے. یوز وین آپریٹنگ ٹیمپریچر آف دا ریئیکٹرز ور لو، جب ہمارے ریئیکٹر کے ٹیمپریچر 200 250 کی 300 کی رینج میں ہوتے تھے تو پھر یہ استعمال ہوتے تھے. اب ٹیمپریچر اوپر جا رہے ہیں. یاد رکھیں جتنے ہم جتنا ہائی ٹیمپریچر ہمارا ہوگا اتنی ہماری ایفیشنسی بجلی پیدا کرنے کی زیادہ ہوگی، اتنا ہماری ییلڈ بہتر ہوگی، لاسز کم ہوں گے جتنا ٹیمپریچر زیادہ ہوگا. لاسز تو ہونے ہی ہونے. زیادہ ٹیمپریچر ہوگا تو ہم اس میں سے زیادہ ڈفرینس ان ٹیمپریچر کو کنورٹ کر لیں گے انٹو الیکٹریسٹی. لمیٹڈ برن اپ، لمیٹڈ برن اپ کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو میٹالک فیولز تھے تھوڑا ہی استعمال ہوتے تھے، فشن تھوڑی ہوتی تھی کہ یہ مک جاتے تھے. کیا ہوتا تھا اس میں؟ ایک تو جو آپ نے راڈ دیکھی جس میں بہت سے فیول کے پیلٹس رکھے ہوں گے کہ وہ پھولنے لگتی تھی، وہ راڈ، وہ زرکونیم کی راڈ پھولنے لگتی تھی. کیوں پھولنے لگتی تھی؟ اس وقت تو سمجھ میں نہیں آتا تھا، بعد میں پتہ چلا کہ ایز اے ریزلٹ آف فشن جو ریئیکشنز ہوتے ہیں ان کے نتیجے میں آرگون گیس پیدا ہوتی ہے. وہ آرگون گیس کا پریشر بڑھتا ہے تو سویلنگ ہوتی ہے.
تو یہ میٹالک فیولز کے ساتھ یہ مسئلہ آبزرو ہوا. فارمیشن آف لو میلٹنگ پوائنٹ کمپوزیشنز، obviously یوٹیکٹکس بن جائیں گے. آپ کے پاس 60 مختلف ڈاٹر پروڈکٹس بن رہی ہیں. اب ان 60 میں پھر کوئی کسی کے ساتھ اگر لو میلٹنگ پوائنٹ کمپوزیشنز بنا لے گا تو کیا ہوگا؟ تو اس کا مطلب یہ کہ اوور آل آپ کا اس کی اسٹیبلٹی کمزور ہو گئی. جس چیز نے میلٹ مثال کے طور پہ 1500 پہ ہونا تھا، اب وہ 1200 1300 کے اوپر اس کا کوئی الوائے میلٹ ہو جائے گا. الوائے کہاں سے بنے گا؟ فرام ڈاٹر پروڈکٹس. تو ایک تو میٹالک ہو گیا. میٹالک کے علاوہ کیا پاسبلٹی ہے کہ سیرامک میں سب سے پہلے یورینیم آکسائڈ از اے سیرامک، نائٹرائٹ، کاربائڈ، اور ان کی کمبینیشنز بھی کہ آکسائڈ اینڈ کاربائڈز مکس کر لیں مثال کے طور پہ. لکوڈ فیولز، molten salts of uranium, aqueous solutions of uranyl fuel. ہم تو بیسیکلی نیوکلیر پاور پلانٹس کا ہی ہمارا ایم ہے نا پڑھنا، لیکن دنیا میں ریسرچ ریئیکٹرز بہت سے ہیں جو بڑی ویرائٹی کے فیول استعمال کر رہے ہیں. کچھ بہت ہی اسپیشل ٹائپس کے چند فیول یا مثالیں بتائی ہوئی ہیں کہ دس از ٹریگا، TRIGA، ٹریننگ ریسرچ آئسوٹوپ جنرل اٹامکس، اس کا مخفف ہے. اور نام سے پتہ چل رہا ہے ٹریننگ اینڈ ریسرچ. یہ وہ ریئیکٹرز ہیں جو یونیورسٹیز میں، ریسرچ انسٹیٹیوٹس میں لگے ہوتے، چھوٹے ریئیکٹرز ہیں. اور یہ سیف ریئیکٹرز، دے کنسیڈر ٹو بی سیف ریئیکٹرز فار ریسرچ، جہاں اسٹوڈنٹس قریب کھڑے ہو کے کام کر سکتے ہیں. بیسڈ آن یورینیم، زرکونیم، ہائیڈروجن فیول، یہ ان کے فیول کی کمپوزیشن ہے. کمال کی بات کیا ہے کہ جب کسی بھی وجہ سے ان کا ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ٹیمپریچر جب زیادہ ہوتا ہے تو یہ ایکسپینڈ کرتے ہیں اور ان کی ری ایکٹیویٹی کم ہو جاتی ہے. ان کی ری ایکٹیویٹی کم ہوگی تو آٹومیٹیکلی نیوٹرانس کم جنریٹ ہوں گے، پھر آٹومیٹیکلی ٹیمپریچر نیچے آ جائے گا. تو یہ سیلف پروٹیکٹیو ان کی میکانزم ہے. نقصان کیا ہے؟ ہائی لیکیج، اس میں سے نیوٹران ضائع زیادہ ہوں گے. سمپل ہے نا ڈیزائن. نیوٹرانس آر یوز فار ریسرچ، یہ ریسرچ پرپز کے لیے. ایکٹینائڈ فیول، جس میں کیا ہے؟ زرکونیم، یورینیم، پلوٹونیم، یہ میٹلز ہیں، پلس سم ایکٹینائڈس، ایلیمنٹ میٹلز فرام ایکٹینائڈ سیریز، ایلیمنٹس فرام ایکٹینائڈ سیریز. اگین دس از اے سیف فیول. ڈیزائن کس طرح ہوا ہے کہ یہ تھرملی ایکسپینڈ ہوا اگر گرم ہو جائے. جب ایکسپینڈ ہوگا تو فشن کم ہو جائے گی، کیونکہ اب یہ ایٹمز ایک دوسرے سے دور ہو گئے، فاصلہ زیادہ ہو گیا، نیوٹران لیکیج بڑھ جائے گی. نیوٹران لیکیج بڑھے گی تو ری ایکٹیویٹی کم ہو جائے گی. تو سیلف پروٹیکٹیو سسٹم اس کی طرح یہاں بھی موجود ہے. مولٹن پلوٹونیم ایلوائز انکیپسولیٹڈ ان ٹینٹلم، یہ بہت ہائی میلٹنگ پوائنٹ ایلیمنٹ ہے ٹینٹلم. اس میں اگر مولٹن پلوٹونیم بھی استعمال کی جا سکتی ہے، لیکن اس کو کچھ ایسے ریئیکٹرز میں ٹیسٹنگز ہوئی ہیں، اس میں لیکیج کے ایکسیڈنٹس بھی ہیں. دس از ناٹ سیف. الٹیمیٹلی بوائلز ڈاؤن ٹو واٹ؟ آکسائڈ فیول. uranium oxide, plutonium oxide, along with some uranium, either depleted or natural. Depleted تو وہ ہے نا جس میں سے ہم نے چوس لیا ہے 235 اور 238 ہم نے جتنے نیچرل میں تھا اور بڑھا دیا. نیچرل میں 99.3% ہے، اس میں اور بھی زیادہ ہوگا U238. تو پرائمریلی یہ کیا چیز ہے؟ یہ بیسیکلی this is U238, more than 90%, more than 99% اور تھوڑا بہت U235 جو بچے گا تو that plus oxides of plutonium، یہ بھی آکسائڈ فیول ہے. اور آکسائڈ آف this and enriched، یہاں تو ڈپلیٹڈ تھا، یہ enriched. تو these are different combinations in which oxide fuels have been used in different reactors. کس فارم میں ہوتے ہیں یہ فیول؟ یہ ٹکیوں کے فارم میں ہوتے ہیں، سلگ کے فارم میں ہوتے ہیں، یہ پیلٹس ٹکیا، یا کلیڈ پلیٹس، پلیٹ کے فارم میں ہوتے ہیں. جس پلیٹ کا مطلب کیا کہ تھن اور ان کا ایریا زیادہ ہے تو ہیٹ ایکسٹریکشن کوئک ہوگی ان میں سے. ٹھیک ہے نا؟ دس از ٹپیکل فارمز آف فیولز یوزڈ. واٹ از دس؟
जैसे एक अखरोट होता है ना, अखरोट के अंदर का फल सॉफ्ट होता है, बाहर एक शेल सख्त हो, दिस इज कॉल्ड कर्नेल, कर्नेल, जिसमें के सॉफ्ट कोर है और हार्ड कवर है। यहाँ पर क्या है, अंदर जो काम की चीज है, खाने वाली चीज जैसे अखरोट में होती है, दिस इज यूरेनियम ऑक्साइड, दिस इज, इसके ऊपर फिर ये कोटिंग्स है, एक दो तीन, ये तीन मुख्तलिफ टाइप्स की कोटिंग है और चार कोटिंग्स है। मिसाल के तौर पे इसके ऊपर सबसे पहले पोरस कार्बन की कोटिंग है, फिर पायरोलिटिक कार्बन, हाई टेम्परेचर कार्बन की कोटिंग है, उसके बाद फिर सिलिकॉन कार्बाइड की कोटिंग है, फिर बाद में एक और पायरोलिटिक कार्बन की कोटिंग है। तो डिफरेंट ये कोटेड, इसके ऊपर कोटिंग्स है यूरेनियम, अंदर एक गोली रखी हुई है। दिस इज व्हाट, दिस इज आइसोट्रॉपिक, जिसकी हर डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज एक जैसी, एक गोली सी है। ट्राई स्ट्रक्चरल, इस पे ये तीन डिफरेंट टाइप्स की कोटिंग्स हैं और कोटिंग की सीक्वेंस एक दो तीन चार। पायरोलिटिक सिलिकॉन कार्बाइड के अंदर भी और बाहर भी है। सिलिकॉन कार्बाइड का काम क्या है, हाई टेम्परेचर प्रोटेक्शन देना। सिलिकॉन कार्बाइड का एक और काम ये है कि अगर ये इसको टूटने से बचाना, फर्ज करें कि आग लग गई, एक्सीडेंट हो गया, तो उस केस में भी ये चीज़ सेफ रहती है, ये फिर एक्सीडेंट के अंदर मज़ीद ख़राबी पैदा नहीं करते ऐसे फ्यूल। तो ये गोलियां होती हैं जो जिनको मुख्तलिफ फॉर्म में या ग्रेफाइट के पेबल्स में या ग्रेफाइट के किसी ब्लॉक में सजाया जाता है। दीज आर द थिंग्स यूज्ड इन हाई टेम्परेचर न्यूक्लियर रिएक्टर्स, हाई टेम्परेचर, जिनके टेम्परेचर्स बहुत ज़्यादा हों। सिलिकॉन कार्बाइड इज़ अ वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट कंपाउंड। तो ये रिएक्टर्स कौन से हैं, ये रिएक्टर्स फोर्थ जनरेशन रिएक्टर्स। फोर्थ जनरेशन रिएक्टर्स बेसिकली हमारे फ्यूचर के रिएक्टर्स हैं, जो मुस्तकबिल की जिनकी हम प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए उनकी उन पे जो रिसर्च हो रही है, उस रिसर्च में इस किस्म के फ्यूल्स का इस्तेमाल इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं। दिस, और इसको कहते हैं पेबल बेड, जहाँ पर ऐसे फ्यूल लगता है। ठीक हो गया। ये तो थे, क्या थे, ट्राई स्ट्रक्चरल। एक चीज अब उसके ऊपर आ गई क्वाड्रिसो। इनमें क्या फर्क है कि इसके ऊपर एक कोटिंग और आ गई है। पहले कोटिंग तो ये आई, फिर एक कोटिंग ऐड हो गई। व्हाट इज दैट कोटिंग, दैट इज बर्नेबल पॉइजन। इसके ऊपर पॉइजन ऐड हो गया। भाई ये पॉइजन क्या चीज है बच्चों, पॉइजन वो एलिमेंट है जो न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लेता है, जो फिशन नहीं होने देता। इसकी क्या विजडम है कि इस पे पॉइजन डाल दिया। क्वाड्रिसो आर द फ्यूल पार्टिकल्स अंदर, अगेन करना है लाइक अखरोट, काम की चीज अंदर, फ्यूल पार्टिकल अंदर, विद मल्टीपल कोटिंग्स। ये ऊपर मल्टीपल कोटिंग्स हैं। पायरोलिटिक का सबसे पहले तो पोरस कार्बन, फिर पायरोलिटिक कार्बन, फिर सिलिकॉन कार्बाइड, फिर उसके बाद एक और पायरोलिटिक कार्बन, और उसके ऊपर ये पॉइजन की कोटिंग। तो पॉइजन का काम क्या है कि फिशन को ना होने देना। विजडम क्या है फिर इसकी, विजडम ये है कि रिएक्टर में हम बहुत से पेबल इसके किस्म के डाल देते हैं। अब इनकी एक लाइफ होती है ना, जब इनकी लाइफ खत्म होगी तो क्या होगा, रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। उस वक्त हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि जब इनकी लाइफ खत्म हो रही हो तो नौजवान किस्म के नए ऐसे ऐसे जो फ्यूल पार्टिकल्स हैं वो हमें मिल जाए, ताज़ा ताज़ा, जिनमें अभी फिशन ना हुई हो। तो वो कहाँ से मिलेंगे, उसके लिए हम ये डाल देते हैं। इनके ऊपर वो पॉइजन मटेरियल मौजूद है जो फिशन नहीं होने देता। 2 3 6 महीने साल ये फिशन नहीं होता, लेकिन क्या है कि भाई 6 महीने साल के अंदर जो पॉइजन ऊपर है ये आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाता है। जब ये खत्म हो जाता है तो फिर ये फिशन करने लगते हैं। दूसरे लफ्जों में, पहले ये फिशन करते हैं, ये खामोश बैठते हैं, पॉइजन इनको बचाता है, और उसके बाद जब इनकी उम्र पूरी होने लगती है तो उस वक्त तक इनका पॉइजन खत्म हो चुका होता है, और फिर ये फिशन करने लगते हैं। तो वेरी इंटेलिजेंट डिज़ाइन इनमें, जिसमें इनकी कॉम्बिनेशंस इस्तेमाल होती हैं। तो बच्चों, सो मच सो अबाउट आवर फ्यूल। जो पहला हमने हॉट एरिया का के मटेरियल्स हैं, उनको उनको हमने कवर किया है, विच इज़ द फ्यूल रॉड। फ्यूल रॉड में हमने जिस चीज़ को टच किया है बेसिकली वो फ्यूल है। हमने ये कहा है कि वो एक ऐसे शेल में होता है, जो शेल जिरकोलॉय का मिसाल के तौर पे हमारे स्केच में
जिरकोलॉय लिखा हुआ था कि जिरकोनियम एलॉय का बना हुआ होता है। अभी हमने क्लैडिंग मटेरियल की डिटेल्स नहीं पढ़ी हैं, लेकिन हमने एम्फेसिस दिया है फ्यूल को, उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को। एनी क्वेश्चंस हियर? So if no questions, then we will call it a day. So we will stop here.